रावलपिंडी में 25 करोड़ रुपए की सरकारी अराजी पर मतरूका वक्फ इमलाक और जिले इंतजामिया आमने सामने आ गए। मामला क्या है, बाबर मलिक से जानते हैं। बताइए बाबर। आज यह 25 करोड़ मालियत की अराजी मतरूका वक्फ इमलाक और जिले इंतजामिया के दरमियान बंद हुई है और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने बोर्ड बाजार मतरूका वक्फ इमलाक के प्लाट पर मुबैना तौर पर कब्जा किया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन मतरूका वक्फ इमलाक की अराजी पर नाजायज कब्जा किया। डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर बोर्ड बाजार में वाक़या आर्या समाज की प्रॉपर्टी मतरूका वक्फ इमलाक की मलकियत है। ये डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर की जानिब से FIA को भी खत लिखा गया है और बताया गया है कि अदालत की जानिब से भी 3 दफा अहकाम जारी हुए, जिसके बावजूद जो है म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से इनकी अराजी के ऊपर कब्जा किया गया। यूं म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और मतरूका वक्फ इमलाक मुतनाज़ा अराजी के हवाले से आमने सामने है। दोनों का मौक़िफ़ ये है कि ये अराजी उनकी है, दूसरी जानिब से ये कहा जा रहा है मतरूका वक्फ इमलाक की कि ये अराजी हमारी है और अदालत की जानिब से फैसला भी 2 दफा उनके हक में आ चुका है। जी शुक्रिया बाबर मलिक। और यहाँ पर आपको खबर दें, आइंदा के बजट में मजीद सख्त फैसलों का इम्कान है। बिजली और गैस की कीमतों में मजीद इजाफे का इम्कान है। मजीद क्या तफसीलात है जानेंगे शुएब निजामी से। बताइएगा शुएब। बजट की तैयारियां जो है अपने उरूज के ऊपर हैं और जिसमें जो ये बताया गया कि नए माली साल में बिजली और गैस मजीद महंगी होने का इम्कान है और ये भी हिदायत मिली है कि जो नेपरा और ओगा के फैसले होंगे उनको बर वक्त जो है उन पर अमल दरामद किया जाएगा। रियल एस्टेट के सेक्टर से जो टैक्स आमदन है उसको बढ़ाया जाएगा और इसमें जो बेनामियाँ हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो ताजे दोस्त ऐप नहीं रखेंगे उनके खिलाफ एक्शन होगा। बिजली और गैस की सब्सिडीज को महदूद किया जाएगा और इसी तरह जो तरक्याती बजट हैं वो सिर्फ उन मनसूबों को मिलेंगे जो कि तकमील के करीब होंगे। तमाम महकमों और वजारतों की जो है और परफॉर्मेंस ऑडिट किए जाएंगे और ये सरमाई बुनियादों पर रिपोर्ट तैयार की जाएगी। सरकारी इदारों को जो है बहुत महदूद फंड दिए जाएंगे। इसी तरह जो निष्कारी के अमल को तेज किया जाएगा और जो इदारे खसारे के अंदर हैं उनकी निष्कारी जो है वो तेज कर की जाएगी। जी ठीक है शुएब निजामी, इस हवाले से आप हमें आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। लाड़काना बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जैकबाबाद में 9वीं 10वीं के इम्तहानात के दूसरे दिन भी तलबा खुलेआम नकल करते रहे। मूसा बलोच से मजीद बात करते हैं। मूसा बलोच, कोई इन्विजिलेटर, कोई चेकर, कोई भी नहीं होता कमरे में? जी, जैकबाबाद के सालाना इम्तहानात लाड़काना मैट्रिक बोर्ड के ज़ेर एहतमाम हो रहे हैं। 9वीं और 10वीं के ये इम्तहानात हैं। जैकबाबाद जिला में 20 इम्तहानी मराकज़ कायम किए गए हैं, लेकिन आज तीसरा रोज़ है। तीसरे रोज़ भी लाड़काना की विजिलेंस टीम कहीं भी नज़र नहीं आई जो नकल को रोकने की कोशिश करे और ना ही जैकबाबाद जिला के डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, मुख्तार कार समेत किसी भी अफसर ने कोई जहमत नहीं की कि वो दौरा करे इम्तिहानी मराकज़ का और नकल को रोकने की कोशिश करे। इम्तिहानी मराकज़ के रूम में अंदर असातिज़ा की मौजूदगी में खुलेआम तलबा मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं और मोबाइल फ़ोन के ज़रिए नकल कर रहे हैं। जब मीडिया खुलेआम तलबा यहाँ मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। खबर दें आपको, लाहौर हाईकोर्ट ने फरहद शहजादी के बच्चों का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस अनवारुल हक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने फैसला जारी किया। अदालत ने फैसले में कहा है कि बच्चों की वालिदा फरहद शहजादी समेत दीगर पर एंटी करप्शन ने मुकदमा दर्ज किया। फरहद शहजादी ने इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन नहीं की। फरहद शहजादी पर जब मुकदमा दर्ज किया गया उस वक्त दोनों बच्चों की उम्रें 16 साल से कम थी। बच्चों का नाम PSL लिस्ट में रखने का जवाज नहीं है। अदालत ने शहबाज शरीफ का नाम ECL से निकालने के फैसले का भी जिक्र किया। ईमान जमील और फराज इकबाल ने सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। हैदराबाद एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी के लिए लगाया गया खादा तार 2 किलोमीटर तक चोरी कर लिया गया। जाम फरीद लाखों से मज़ीद तफसीलात लेंगे। बताएगा जाम फरीद। जी बिल्कुल, हैदराबाद एयरपोर्ट की इंतजामिया व सिक्योरिटी फोर्सेज की लापरवाही व नामुनासिब देखभाल की वजह से ये वाक़या पेश आया हुआ है। जो हैदराबाद एयरपोर्ट है उसका मरकजी जो दरवाज़ा है उससे चंद ही गज आगे जो तार लगी हुई है, खारदार तार, जो कि बाउंड्री वाल के तौर पे लगी हुई है, उसको नामाल जो उठा के ले गए हैं। जबकि जो सिक्योरिटी की बात की जाए तो हैदराबाद एयरपोर्ट के दरवाजे पे सिक्योरिटी मौजूद है, जबकि चंद कदम दूरी पे ही जो है हैदराबाद पुलिस
जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस है उसका थाना भी मौजूद है, लेकिन उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस की अदम दिलचस्पी की वजह से ये जो वाक़या है पेश आया है। ये जो खारदार तार लगी हुई थी 2 से 2.5 किलोमीटर तक जो खारदार तार है वो नामालूम चोर लेके फरार हो गए हैं, लेकिन इसको जो तार की जो देखभाल ना होने की वजह से या सिक्योरिटी जामफरीद ये बताइए, हैदराबाद एयरपोर्ट ऑपरेशनल है और अगर ऑपरेशनल है तो फिर इस तरह की लापरवाही कैसे बरती जा सकती है? जी, हैदराबाद एयरपोर्ट इतनी फंक्शन तो नहीं है, लेकिन जो निजी प्रवास हैं वो कभी कभार इधर उतरती हैं, रनवे पे आती हैं, या जो वीआईपी मूवमेंट होती है तो उसी की जो परवाज होती है, सीम है या वजीर आजम या जो दीगर। ठीक है जामफरीद लाकू, बहुत शुक्रिया आपका। सिंध हाई कोर्ट में पुलिस वेलफेयर के नाम पर थानों में कमर्शियल सरगर्मियों का केस है। आईजी सिंध ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा है, जानेंगे असगर उमर से। बताएगा असगर। हाई कोर्ट को बताया गया कि पुलिस वेलफेयर के नाम पर कराची सुबह सिंध के 16 अजला में 32 मुकामात पर 1920 तामीरात की गई हैं, जिनमें से 4 पेट्रोल पंप हैं, 1397 दुकानें हैं और 338 फ्लैट बनाकर तैयार किए गए हैं, जबकि 37 गोदाम और 162 जगह पर दफातर कायम है। सबसे ज्यादा जो दुकानें और कमर्शियल इस्तेमाल हो रहा है वो कराची सिटी के इलाके में है, जहां 304 दुकानें, 66 फ्लैट, 8 गोदाम और 62 दफातर तामीर किए गए हैं। इसके साथ साथ जिला बस्ती की 70 दुकानों से बताया गया कि हासिल होने वाले किराए की मद में 6.4 मिलियन यानी 64 लाख रुपए रकम जमा होती है, जिससे जिला बस्ती में होने वाली आमदन पुलिस हुकाम के लिए फौरी रिलीफ के लिए इस्तेमाल की जाती है, जिसमें तदफीन वगैरह के इखराजात भी शामिल हैं। अदालत को बताया गया है आईजी सिंध की जानिब से कि नाज़मा पुलिस स्टेशन पर 1987 में 70 दुकानें तामीर की गई थी, और लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फैसला आने के बाद दुकानदारों को ये दुकानें खाली करने के लिए कहा गया, तो वो अदालतों में चले गए हैं, जहाँ उन्होंने मुख्तलिफ हुक्म इम्तना हासिल कर लिए हैं। अदालत का कहना यह है कि जो भी हुक्म इम्तना होंगे वो गैर कानूनी है, क्योंकि निजी तौर पर इन प्रॉपर्टी को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। अदालत ने पुलिस को और दुकानदारों को कहा है कि वो अपना जवाब आइंदा समाअत पर पेश करें। ठीक है, असगर उमर इस हवाले से आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार से नाइजर के वजीर खारजा ने मुलाकात की। ये मुलाकात गैम्बिया के शहर बेंजोल में इस्लामी ताउन तंजीम सरबराही इजलास के मौके पर हुई। राजा मोहसिन नजास आगाह कीजिए। मुताबिक दोनों वज़रा ने मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया है और दो तरफा बातचीत और ताउन को मजबूत बनाने के लिए अपने अज़म का इयादा किया। बिलखुसूस इक़्तिसादी शोबे में ताउन पर बातचीत की गई। इसके साथ साथ दोनों फरीकैन की जानिब से इस्लामी ताउन तंजीम के फ्रेमवर्क के अंदर राब्ताकारी पर भी तबादला ख्याल किया गया, और इसके साथ साथ OIC से अलावा भी जो इज्तिमाई मुफाद को आगे बढ़ाने के लिए भी दोनों फरीकैन की जानिब से मिलकर काम जारी रखने पर इत्तफाक किया गया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने मुख्तलिफ इलाकाई और बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म पर नाइजर की जानिब से पाकिस्तान की हिमायत और बिलखुसूस जम्मू कश्मीर तनाज़े पर इसके उसूली मौक़िफ़ को सराहा। दूसरी जानिब नाइजीरियन वज़ीर ख़ारजा की जानिब से बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ के साथ यकजहती पर जोर देते हुए तनाज़ा कश्मीर पर नाइजर के मुस्तकिल मौक़िफ़ का एक दफ़ा फिर इआदा किया। बहुत शुक्रिया आपका। जैकबाबाद में फायरिंग के वाक़े में खातून समेत 2 अफराद जाबाक हो गए। बात करेंगे अपने नुमाइंदे मूसा बलोच से। मूसा, वाक़े की डिटेल्स क्या है? जी, जैकबाबाद की तहसील गड़ी खैरो के थाना गड़ी खैरो की हुदूद गांव अली मदान बुलेदी में मुलजिम लाल बख्श बुलेदी ने गैरत के नाम पर फायरिंग करके अपनी सगी भतीजी फातिमा बुलेदी और अपनी ही बिरादरी के नौजवान मुगीम बुलेदी को कत्ल करके फरार हो गया। इतला मिलने पर पुलिस ने लाशें तहवील में लेकर तालका अस्पताल रवाना करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। जी, बहुत शुक्रिया मूसा। और महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का वफ़द जमात इस्लामी के मरकज़ मंसूरा पहुंचा है। क्या तफसीलात हैं, ख्वाजा नसीर से जानते हैं। बताइए ख्वाजा नसीर। बिल्कुल जी, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो वफ़द है महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में मंसूरा से इस वक्त रवाना हुआ है। मंसूरा से रवानगी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए महमूद खान अचकज़ई का यह कहना था कि वो कैसा इत्तेहाद बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि आइन के तहफ़्फ़ुज़ उसकी बालादस्ती के लिए हो। जबकि इस मौके पर अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि जो मुश्तरका इशूज़ है जिनमें जमहूरियत और आइन है, इस पर इत्तफ़ाक़ राय पाया जाता है, लेकिन एजिटेशन मूवमेंट जो कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से चलेगी, इसकी बाकायदा मंजूरी वो 25 मई को अपने शूरा के इजलास से लेंगे। इसके साथ साथ अमीर जमात इस्लामी ने 8 मई को जो सेमिनार हो रहा है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का, उसमें शिरकत का भी इंदिया दिया है। जी शुक्रिया ख्वाजा नसीर।
FIA نے نائجیریا سے آنے والے مسافر کو کراچی ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا. محمد صلاح الدین سے مزید جانتے ہیں. جی صلاح الدین بتائیے. بالکل FIA امیگریشن کی کراچی ایئرپورٹ پر کارروائی ہے. نائجیریا سے آنے والے مسافر کو گرفتار کر لیا گیا ہے. حامد سفیر نامی مسافر بین الاقوامی پرواز کے ذریعے پاکستان پہنچا تھا. ملزم کا اصل نام کیسر شہباز ہے اور تعلق منڈی بہاؤدین سے ہے. ملزم حامد سفیر کے پاسپورٹ پر ٹیمپرنگ کر کے اپنی تصویر لگائی گئی تھی. مذکورہ پاسپورٹ پر بارسلونا کی جعلی اسٹمپ بھی لگی ہوئی ہے, تو اس لیے FIA نے جو ہے وہ فوری طور اس کو گرفتار اب ان کو کر لیا. بہت شکریہ. بنیر سے فرار ہو کر کراچی آنے والا 12 سال کا بچہ قائد آباد پولیس کو مل گیا. بات کریں گے اپنے نمائندے افضل خان سے. افضل, کیا ڈیٹیلز ہیں اس کی, کیوں بھاگ کے آیا تھا یہ؟ دیکھیں فیصل, یہ 12 سالہ حسنین ہے جو کہ بنیر کا رہائشی بتایا جاتا ہے, اور اس نے پولیس کو بیان دیا ہے کہ اس کا ماموں اس پر تشدد کرتا تھا, جس کی وجہ سے یہ ٹرین میں بیٹھ کر 8 روز قبل جو ہے وہ کراچی آیا تھا, جس کے بعد ایک رکشے والے جو ڈرائیور ہے وہ اس کو مشکوک حالت میں لے کر گھومتا رہا. تاہم پولیس کو جیسے ہی اطلاع ملی, قائد آباد پولیس نے اس بچے کو اپنی تحویل میں لینے کے بعد جو بنیر پولیس ہے اس سے رابطہ کیا, جس کے بعد اس بچے کے والد کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کراچی میں لانڈھی کے اندر رہائش پذیر ہے, جس کے بعد پولیس نے جو ہے وہ لانڈھی میں اس بچے کے والد سے رابطہ کر کے شرافی گوٹ تھانے میں ضابطے کی کارروائی کرنے کے بعد اس بچے کو اس کے والد کے حوالے کر دیا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. 2 لاکھ مریضوں کو آج سے مفت ادویات گھروں پر ملیں گی. 32 فیلڈ اسپتال بنائے ہیں. نیت خدمت کی ہو تو کنٹینر کا یہ استعمال بھی ہو سکتا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں نون لیگ کی حکومت جب بھی آتی ہے اچھے منصوبوں کا آغاز کرتی ہے. فری میڈیسنز کی 2 مہینے کا جو سٹاک ہے آج سے ان کے گھروں پر 2 لاکھ مریضوں کو ملے گا انشاءاللہ. ہیپیٹائٹس کی میڈیسنز شامل ہیں, TB کی میڈیسنز شامل ہیں, اور دل کے امراض کی میڈیسنز شامل ہیں. اور جب آپ ہسپتال میں اللہ نہ کرے آپ کو جانا پڑے تو وہاں پر آپ کو دھکے نہ کھانے پڑے, اس کے لیے ہم نے 32 فیلڈ ہاسپٹلز کو میدان میں اتار دیا ہے. اگر نیت خدمت کی ہو تو کنٹینرز کا یہ استعمال بھی ہو سکتا ہے. افسوسناک بات یہ ہے مسلم لیگ نون کی حکومت جب بھی آتی ہے اتنے بڑے بڑے اچھے منصوبے انیشیٹ کرتی ہے, اس کے بعد ایسے روڈ بلاکس کو کھڑا کر دیا جاتا ہے, فتنے لے آتے ہیں یہاں پر, بجائے آگے جانے کے ملک اور بھی دہائیاں پیچھے چلا جاتا ہے. تو وہ خدمت کی سیاست کو ختم کیا جاتا ہے اور ملک کا یہ حال ہوتا ہے جہاں ہم آج کھڑے ہیں. کیمبرج انٹرنیشنل ایجوکیشن نے A لیول کے ریاضی کا پرچہ آن لائن آؤٹ ہونے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. سوشل میڈیا صارفین کے دعوے کے بعد کیمبرج انٹرنیشنل ایجوکیشن نے تحقیقات کا فیصلہ کیا. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے انور خان سے. جی انور بتائیے گا. جی دیکھیں, کیمبرج انٹرنیشنل ایجوکیشن A لیول کا ریاضی سیریل نمبر 9709 اور ریاضی کا پیپر نمبر 12 جو ہے وہ 2 مئی کو آن لائن لیک ہو گیا تھا, جس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر یہ پرچہ وائرل ہوا, جس کے بعد ترجمان نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ طلباء طالبات اور والدین کے خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیمبرج انٹرنیشنل اپنے فیس بک پر جاری بیان کے بعد اب تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے اور معاملے کی تحقیقات جاری ہیں. کیمبرج انٹرنیشنل برٹش کونسل سے قریبی رابطے کے اندر ہے اور اس طرح یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ میٹرک اور انٹر کے سالانہ امتحانات کے بعد A لیول کا پرچہ پہلی مرتبہ آؤٹ ہوا ہے, جس کو انتہائی شدت سے اس کے اوپر غور کیا جا رہا ہے کہ یہ پرچہ کیسے آؤٹ ہوا, اور ترجمان کے مطابق یہ ہے کہ حتمی صورتحال سے والدین اور صرف طلباء کو آگاہ کیا جائے گا. جی بہت شکریہ انور خان. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں, خبر دیں گے آپ کو. PIA کے نجکاری کی اسکیم منظور, مسابقتی کمیشن کا اعلامیہ جاری. مزید کیا تفصیلات ہیں شعیب نظامی سے جانتے ہیں, بتائیے شعیب. جی PIA کی نجکاری کے بارے میں جو اسکیم تھی اس کو مسابقتی کمیشن نے منظور کر لیا ہے اور یہ آخری جو ہے اس سلسلے میں رکاوٹ تھی جو کہ اب طے ہو گئی ہے. یہ 25 مارچ 2023 کو جو کابینہ نے فیصلہ کیا تھا, اس کے بعد جو 22 اپریل کو PIA بورڈ نے منظوری دی تھی, اس کو جو ہے آج مسابقتی کمیشن نے منظور کر لیا. اس میں 2 کمپنیاں جو ہے PIA کی بنا دی گئی ہیں. جو PIA کی ہولڈنگ کمپنی ہے اس کے پاس 100% شیئرز ہوں گے اور یہی جو ہے تمام کے تمام جو ملکیتی اثاثے ہیں ان کی مالک ہوگی, اور تمام کے تمام جو نان کور واجبات ہیں وہ اور اسی طرح جو اثاثے ہیں اور جو ادائیگیاں ہیں وہ تمام کے تمام ہولڈکو کمپنی کے حوالے ہوں گی. اس طرح جو PIA کی مین ایویشن کمپنی ہوگی اس کی نجکاری میں آپ کو رکاوٹ نہیں ہوگی. ٹھیک, بہت شکریہ شعیب نظامی. خبر دیں گے آپ کو کراچی سے, جس کے علاقے سوراب گوٹ میں رینجرز اور پولیس نے مشترکہ کارروائی کی ہے. افضل خان سے مزید تفصیلات جانیں گے. افضل, اس کارروائی کی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. دیکھیں, پولیس اور رینجرز نے سوراب گوٹ کے علاقے سے ڈکیت گینگ کے 5 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. یہ ملزمان
سوراب گوڈ کے علاوہ گلشن، گلبرگ اور لیاقت آباد کے علاقوں کے اندر لوٹ مار کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ انہوں نے گلبرگ میں 2 شہریوں کو گن پوائنٹ پر لوٹا تھا۔ ایک ملزم جس کا نام آصف ہے، اس نے عائشہ منزل کے قریب ایک شہری کو دوران ڈکیتی فائرنگ کر کے زخمی بھی کیا تھا۔ اس کے علاوہ چائے کے ہوٹل پر 3 ہٹی کے قریب بھی ان ملزمان نے واردات کا اعتراف کیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، افضل خان اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ HPL PSL 10 کے لیے مجوزہ شیڈیول سامنے آ گیا ہے، بات کریں گے شہزاد ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے شہزاد۔ پاکستان سپر لیگ کے ایڈیشن 10 کے لیے مجوزہ شیڈول جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے۔ PCB ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی کے باعث جو ہے وہ ایونٹ 8 اپریل سے 20 اپریل تک کروانے کی تجویز دی گئی ہے۔ ابتدائی تقریب لاہور میں کروائے جانے کا امکان ہے، جبکہ کمرشل، لاجسٹکس اور فرینچائزی سے مشاورت کے بعد جو ہے یہ تجویز دی گئی ہے، کیونکہ چیمپئنز ٹرافی آئندہ سال جو ہونی ہے وہ پاکستان میں ہونی ہے، جس کے باعث جو ہے وہ پاکستان سپر لیگ کا جو شیڈول جو متاثر ہو رہا تھا اس کے لیے تجویز دی گئی ہے۔ جی شکریہ آپ کا۔ اور خبر آپ کو دیں کہ وفاقی مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ کو پنجاب حکومت میں بھی اہم رول دینے پر غور کیا گیا ہے۔ ہیڈ آف انویسٹیگیٹو سیل نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آگاہ کریں گے، بتائیے نعیم۔ جی بالکل، وفاقی مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ کو اب پنجاب میں بھی اہم انتظامی جو رول ہے وہ دینے پر غور ہو رہا ہے، اور نواز شریف کو کچھ رہنماؤں نے یہ تجویز دی ہے کہ پنجاب میں کچھ کمیٹیاں ہیں جو ڈپارٹمنٹس چلاتی ہیں، ان میں اہم رول جو ہے وہ رانا ثناء اللہ کو دیا جائے۔ خاص طور پر جو ہوم ڈپارٹمنٹ کی کمیٹی ہوگی اس میں ان کو ویسے اسے وزیر اعلیٰ ہیڈ کرتی ہیں، لیکن کیونکہ شہباز شریف جب وزیر اعلیٰ تھے تو 10 سال رانا ثناء اللہ نے اس کو ہیڈ کیا تھا، اور اب دوبارہ ان کو ڈپٹی کنوینر یا اس طرح کا کوئی عہدہ دے کر وہ سارے معاملات امن و امان کے وہ دیکھیں گے، اور کچھ اور کمیٹیوں میں بھی ہوں گی۔ اس کی بڑی وجہ یہ تجویز سامنے آئی ہے، ایک ایسی اہم شخصیت جو نگران دور میں بھی تھی اور اب بھی وفاق میں ان کا رول ہے، ان کی مداخلت سے پنجاب کے جو ہیں وہ معاملات میں کافی گڑبڑ ہے، اور ان کا پارٹی کا خیال ہے کہ رانا ثناء اللہ جیسی شخصیت جو ہے اس مداخلت کا وہ روک سکتی ہے اور اپنا یہ پورا جو کہہ لیں کہ اختیار استعمال کر سکتے ہیں۔ اس لیے رانا ثناء اللہ کے متعلق جو تجویز ہے نواز شریف کو دی ہے، آپ وہ مزید کچھ مشاورت اس میں کرنا چاہتے ہیں، اور جب حتمی فیصلہ ہوگا جو کہ امکان ہے چند روز میں ہونے کے بعد یہ باقاعدہ نوٹیفائی بھی ہو جائے گا۔ آپ کا شکریہ۔ اہم خبر دیں گے آپ کو، نون لیگ کے پیپلز پارٹی کو حکومت میں شامل کرنے کے لیے رابطے۔ پی پی ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ نے براہ راست اور دوستوں کے ذریعے پیغامات بھجوائے ہیں۔ مزید کیا تفصیلات ہے جانیں گے جہانگیر خان سے، بتائے گا جہانگیر۔ جی بالکل، ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کو گزشتہ روز بھی حکومت میں شمولیت کی دعوت ملی ہے، جس روز آصفہ بھٹو زرداری کی حلف برداری تھی 15 اپریل کو، تب بھی حکومت میں شامل ہونے کی اس وقت بھی پیشکش ہوئی تھی، تاہم پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو حکومت میں شمولیت کے لیے کوئی جواب نہیں دیا۔ ذرائع بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے سندھ سے ایک پارلیمنٹیرینز حکومت میں شمولیت کا حامی ہے، جبکہ سندھ سے ایک سینئر پارٹی رہنما حکومت میں شمولیت کے شدید مخالف پائے گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی پنجاب نے صوبائی حکومت کا حصہ بننے کی تجویز دی ہے اپنی پارٹی قیادت کو، اور ساتھ ہی کہا کہ پنجاب حکومت کا حصہ بن کر صوبے میں پارٹی ورکرز کی خدمت کر کے پارٹی کو مستحق کیا جا سکتا ہے۔ رہنماؤں نے رائے دی ہے کہ پیپلز پارٹی اگر مرکز میں وزارتیں لیتی ہے تو اس طرح وہ عوامی خدمت کر سکے گی، جس سے آئندہ کے الیکشن کے لیے راستے ہموار ہو سکیں گے۔ جی ٹھیک ہے جہانگیر خان، اس حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ پولیس کراچی میں اسٹریٹ کرائم اور دیگر جرائم کے خاتمے کے لیے متحرک ہے۔ ایس پی اورنگی سعد بن عبید کہتے ہیں کہ پولیس نے 2 ماہ کے دوران ضلع غربی میں 28 گینگز کا خاتمہ کیا۔ عدنان راجپوت کی رپورٹ۔ اسٹریٹ کرائم کے خلاف پولیس کا کریک ڈاؤن، پولیس نے 6 رکنی موٹر سائیکل گینگ پکڑ لیا۔ ایس پی اورنگی ٹاؤن نے اپنے آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ چند روز قبل موٹر سائیکل کی چوری کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، ٹیکنیکل بنیاد پر کارروائی کی اور ایک ملزم کو گرفتار کیا۔ تفتیش کے دوران انکشاف سے پورے موٹر سائیکل لفٹر گینگ کو گرفتار کر لیا۔ گتے کی دکان تھی، تو جب ایس ایچ او کے ساتھ ہی کوارڈینیٹ کیا گیا، ایس ایچ او کو بتایا گیا، نے جب جا کے ریڈ کی اس ایریا کے اوپر، تو وہ سامنے گتا تھا لیکن پیچھے وہ سارا جتنی بھی چوری کا سامان ہوتا تھا وہ چوری کا سامان رکھتا تھا۔ تو ادھر موقع کے اوپر ہمارے اس کے پاس سے نہ صرف 2 بائکیں ریکور ہوئیں بلکہ اس کے علاوہ 32 بیٹریاں ریکور ہوئیں۔ ایس پی سعد بن عبید کا مزید کہنا تھا کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں جرائم کے خاتمے کے لیے متحرک ہیں۔ 4 گینگ ہم لوگ باسٹ کر چکے ہیں،
जिसमें 2 गैंग हमारे पास यही मोबाइल स्नैचर्स और बाइक स्नैचर्स के थे और 2 गैंग बड़े डकेट्स के थे। और अभी फर्दर भी हम लोग काम कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन हमारे पास मौजूद है जिसमें हम लोग एक बहुत बड़े गैंग की तरफ भी जा रहे हैं, वो भी इंशाल्लाह 1-2 दिन में फाइनलाइज हो जाएगा। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिमान की शनाख्त जोनी नोमान, बाबर शहाब, हमजा और राशिद के नामों से हुई। मुल्जिमान के कब्जे से बड़ी तादाद में मोटरसाइकिलों के स्पेयर पार्ट्स बरामद किए गए। कैमरामैन शाहिद विरानी के साथ अदनान राजपूत, ARY न्यूज, कराची।